अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं क्लिनिकल डाइटिशियन अक्सा अरूज। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की अपनी वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको डायबिटीज़ हो गई है तो उसमें आपने कौन सी फूड लेनी है और कौन सी आपने नहीं लेनी, और कैसी डाइट आपने जो है वो यूज़ करनी है। आपने अगर मेरी पिछली वीडियो देखी होगी तो उसमें मैंने कुछ सिम्टम्स के बारे में बताया था कि अगर आपको उनमें से कोई भी सिम्टम्स मौजूद हैं आप में, तो आप अपना ब्लड शुगर लेवल ज़रूर चेक करवाएं। अगर किसी ने नहीं देखी तो मैंने लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, आप देख सकते हैं। चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम अपनी डेली डाइट का जो भी पोर्शन ले रहे होते हैं, 3 वक्त का जो हम खाना खा रहे होते हैं, वो मोस्टली हम 6 फूड ग्रुप्स होते हैं उनसे ले रहे होते हैं। मोस्टली तो 5 होते हैं, लेकिन हम फैट्स का जो पोर्शन है वो भी ऐड कर लेते हैं, तो फिर वो 6 फूड ग्रुप्स हो जाते हैं। वो कौन कौन से हैं? पहला होता है मिल्क या मिल्क प्रोडक्ट्स, यानी दूध, और यहाँ पे दूध से बनी हुई जितनी भी अशिया हैं वो इस ग्रुप में आएंगी। इसके बाद होता है फैट में जो है वो जितने ऑयल घी का आप इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर नट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सारे फैट्स में आ जाएंगे। फिर हमारे पास होते हैं प्रोटीन हम लेते होते हैं या तो मीट या मीट प्रोडक्ट्स से लेते हैं, या फिर हम ले रहे होते हैं जो प्लांट बेस्ड प्रोटीन होती है वो मिल रही होती है लेग्यूम्स से, लोबिया, दालें, चने वगैरह इनसे हमें मिलती है। इसके बाद हमारे पास होती हैं वेजिटेबल्स, जितनी भी वेजिटेबल की पोर्शन में फिर फ्रूट्स हम लेते हैं, और फिर जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होती है गंदम, यानी ग्रेन्स आ जाते हैं हमारे पास। ज़्यादातर हम गंदम इस्तेमाल करते हैं। उसकी रोटी और गंदम से बनी हुई जितनी भी अशियाँ होंगी, चाहे वो प्रोसेस्ड ही क्यों ना हो, यानी ब्रेड हो गई और भी जितने भी पैटीज़ वगैरह, जितनी भी गंदम से बनी हुई अशियाँ होती हैं, और चावल, ये आते हैं हमारा इस पोर्शन में। तो अब हमने इसी हिसाब से देखना है कि आपने कैसे और क्या लेना है। पहले चलिए स्टार्ट करते हैं मिल्क से। मिल्क में हमने क्या करना है जी, मिल्क ले सकते हैं, कोई मसला नहीं है आपने, लेकिन क्या करना है कि जब भी आपने दूध पीना है तो आपने उसके ऊपर से मलाई उतार के और हल्का सा पानी मिक्स करके आपने उसमें से वो दूध लेना है। और अगर आपने चाय पीनी है तो आपने कहवे वाली चाय पीनी है। मोस्टली लोग क्या करते हैं जी, दूध पत्ती पी रहे होते हैं, वो बहुत जो है वो नुकसानदेह होती है। आपने दूध पत्ती नहीं, बल्कि आपने कहवा बनाकर उसमें हल्का सा दूध डाल के वो आपने चाय पीनी है। और अगर आप दही ले रहे हैं तो वो भी आपने मलाई उतार के लेना है, यानी आपने फैट जो होता है, बलाइयों में होता है क्या, फैट, तो आपने फैट को रिमूव करके लेना है। दूध पी रहे हैं तब भी बलाई उतारनी है, अगर आप जो है वो दही ले रहे हैं तब भी बलाई उतार के आपने लेना है। इसके बाद आता है हमारे पास फैट्स में आपने क्या, नट्स आप सारे ले सकते हैं, लेकिन आपने क्वांटिटी का जो है वो ध्यान रखना है। आपने ऐसा नहीं करना कि एकदम से बहुत ज़्यादा खाना स्टार्ट कर देना है। अगर बादाम ले रहे हैं तो 7 लेने हैं, अगर आप काजू या पिस्ता कुछ भी ले रहे हैं तो ये क्वांटिटी आपने अपनी जो है वो रखनी है। ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना। आपने जब भी लेना है तो कोई भी लें, 7-8 ले लें, काजू ले लें या बादाम ले लें या फिर पिस्ता हो गया, जो भी आपने लेना है वो आपने क्वांटिटी को ध्यान में रख के लेना है। इसके बाद हमारे पास होते हैं फ्रूट आप सारे ले सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। आपने क्या करना है, आपने जूसेस नहीं लेने, क्योंकि अगर आप जूस लेंगे फ्रूट का तो वो आपके बॉडी में जब जाएगा तो ब्लड शुगर लेवल को फ़ौरन हाई कर देगा, क्योंकि इसमें जो है वो फाइबर बहुत कम होता है जूस में। तो ये फाइबर जो है वो ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। तो आपने क्या करना है, आपने जूस नहीं लेना फ्रूट का, बल्कि आपने फ्रूट को वैसे ही रॉ खाना है। तो आपने फ्रूट तकरीबन सारे ले सकते हैं, लेकिन आपने मैंगो अगर आपने खाना है तो बहुत कम मिक़दार में लेना है, या फिर आपने ज़्यादा फुल राइप जो होता है, ओवर राइप, वो बनाना नहीं लेना आपने। बस ये 2-3 फ्रूट होते हैं जिनको आपने थोड़ा ध्यान रख के लेना होता है, बाकी आप सारे फ्रूट ले सकते हैं। लेकिन आपने क्या करना है, आपने उनकी भी क्वांटिटी का हिसाब रखना है, जो आपको मेंशन होता है सर्विंग साइज़, उसके हिसाब से आपने लेना है, यानी 1 मीडियम फ्रूट या फिर हाफ़ कप या 1 कप, इससे ज़्यादा नहीं लेना। इसके बाद होती हैं वेजिटेबल आप सारी ले सकते हैं, लेकिन आपने क्या करना है, थोड़ा सा जो है वो ध्यान रखना है आलू को खाने में, और जो है यानी स्टार्च होता है इससे ज़्यादा, आलू और शकरकंदी, स्वीट पोटैटो, इसको अपने खा सकते हैं, लेकिन आपने थोड़ा सा ध्यान रख के खाना है, ज़्यादा नहीं खाना। इसके बाद हमने क्या जो है, तो हमारे पास ग्रेन, गंदम, अगर तो आपका जो ब्लड शुगर लेवल है थोड़ा मतलब अभी अर्ली स्टेजेस पे है तो आप थोड़ा सा ध्यान रखें। लेकिन अगर आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल नहीं हो रहा तो आपने क्या करना है, आपने गंदम ना खाएं, बल्कि आप जो है वो
مکس کر لیں ڈفرینٹ فلور ڈفرینٹ آٹا، یعنی آپ گندم کے آٹے میں مکس کر لیں جو ہے وہ مکئی کا آٹا اور جو کا آٹا، ان تین کو مکس کریں گے تو یہ جو ہے وہ ہائی فائبر کنٹینٹ بن جائے گا جو بلڈ شوگر لیول کے لیے بہت ہی زیادہ بینیفیشیل ہے۔ اس کے علاوہ آپ جو ہے وہ جو کا دلیا استعمال کریں زیادہ، اگر رائس لینا ہے تو وہ بھی کم کوانٹٹی میں لیں یا پھر براؤن رائس لیں۔ یہ ہماری آ گئی ہیں گرینز کی کیٹیگری میں۔ اس کے علاوہ آپ نے ہمارے پاس کیا ہے جی پروٹین آپ نے جو ہے وہ چکن کا استعمال کریں لیکن زیادہ فیٹی پورشن نہیں لینا، اور آپ جو ہے وہ مٹن کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن جو ہے وہ بھی کوانٹٹی کو دھیان میں رکھتے ہوئے ہاف کپ یا پھر زیادہ تر ہاف کپ جو ہے وہ نارملی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ جو ہے وہ لیگیومز میں لے رہے ہیں، لیگیومز مطلب لوبیا یا پھر دالیں چنے وغیرہ، یہ آپ کے لیے بینیفیشیل ہے، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، 1 کپ لے لیں جو ہے وہ بینیفیشیل۔ اوکے نیکسٹ ہمارے جتنے بھی آئی تھنک جو بھی فوڈ گروپس ہیں جتنے بھی تھے 6 میں نے وہ سارے کور اپ کر دیے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے کیا نہیں لینا، آپ نے جو ہے وہ گندم سے بنی ہوئی جتنی بھی پروسیسڈ فوڈ ہے، یعنی اگر آپ نے بریڈ لینی ہے وہ میں آئی تھنک بھول گئی ہوں، آپ نے براؤن بریڈ لینی ہے، آپ نے سمپل جو وائٹ بریڈ ہے وہ نہیں لینی۔ یہ میں آپ کو جو چیزیں آپ نے نہیں لینی وہ بتا رہی ہوں، آپ نے وائٹ بریڈ نہیں لینی، اور وائٹ بریڈ سے بنی ہوئی جتنی بھی پیٹیز ہو گئیں، جتنا بھی کچھ ہو گیا، وہ بسکٹس ہو گئے وہ آپ نے نہیں لینے، جتنی بھی چیزیں جن میں شوگر ہوگی وہ آپ نے نہیں لینا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، جتنے بھی کینڈیز ہیں بسکٹس ہیں، شوگر فری بسکٹ لے سکتے ہیں، ٹک بسکٹ جو ہے وہ سالٹڈ ہوتے ہیں، لیکن اگر بی پی کا مسئلہ ہے تو وہ آپ نے نہیں لینے۔ اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے فرائڈ چیزیں نہیں لینی، فیٹی چیزیں نہیں لینی، بڑا گوشت جو ہے بیف وہ نہیں لینا آپ نے۔ اور نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ نے کھانا بنانا ہے تو فیٹس میں جو ہے وہ آپ نے کوشش کریں کہ کنولا آئل، اولیو آئل یا پھر سرسوں کا جو تیل ہے اس میں آپ کھانا بنائیں، دوسرا جو بھی آئل وغیرہ ہیں ان میں آپ کھانا نہ بنائیں، گھی کا استعمال کم کریں، بٹر وغیرہ ان کا استعمال بھی کم کریں۔ آپ نے اور کیا کرنا ہے، آپ نے جتنے بھی سوڈاز ہیں ان سے، یعنی بوتل جتنی بھی کوک، پیپسی، 7 اپ جو بھی ہیں ان سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کوئی بھی سویٹ نہیں لینی، جتنی بھی میٹھی چیزیں ہیں اس سے پرہیز کرنا ہے، مٹھائی نہیں کھانی، گھر میں جتنا بنا ہوا میٹھا ہے وہ نہیں کھانا، کھیر ہوگی، کسٹرڈ ہوگا، جو بھی ہو گیا آپ نے ایسا کچھ بھی نہیں لینا۔ اگر آپ کو زیادہ دن چاہ رہا ہے تو آپ جو ہے وہ پھیکا بنا لیں، کسٹرڈ بنا لیں یا کھیر بنا لیں، اس میں آپ جو ہے وہ گڑ، تھوڑا سا گڑ یا تھوڑی سی شکر ڈالیں، تھوڑا سا ہنی ڈالیں، وہ آپ ڈال کے جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اس کا وہ بھی کم مقدار میں ڈالنا ہے، زیادہ مقدار میں نہیں ڈالنا۔ تو آپ کو جتنی بھی میں نے چیزیں بتائی ہیں آپ نے اس پر عمل ضرور کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہوتے ہیں کچھ سیڈس، جس میں آتے ہیں چیا سیڈس، فلیکس سیڈ اور پمپکن سیڈ، یعنی تخم مرنگا، اور فلیکس سیڈ کو کہتے ہیں ملسی کا بیج، اور پمپکن سیڈ کدو کے بیج۔ اگر آپ اپنی ڈائٹ میں ان کو انکلوڈ کر دیں تو یہ آپ کے بلڈ شوگر لیول کو کم کرنے میں بہت ہی زیادہ بینیفیشیل ہے۔ آپ کیا کریں، اگر آپ نے تخم مرنگا لینا ہے تو آپ 1 ٹیبل اسپون لیں، دہی میں ڈال کے کھا لیں، یہ بہت بینیفیشیل ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے فلیکس سیڈ لینے ہیں تو وہ آپ نے جو ہے وہ ½ ٹی اسپون لینا ہے، تو آپ نے اس کو کسی بھی، اگر آپ سیلڈ کھا رہے ہیں، اگر ویجیٹیبل سیلڈ کھا رہے ہیں تو اس میں ڈالیں، ایسے پمپکن سیڈ کا جو ہے 1 ٹی اسپون آپ نے سیلڈ میں ڈال کے کھانے میں ویسے کھا لیں جیسے آپ کو ایزی لگتا ہے۔ اگر آپ ان کو اپنی ڈائٹ میں جو ہے وہ انکلوڈ کریں گے یہ بھی بہت ہی زیادہ بینیفیشیل ہے بلڈ شوگر لیول کو کنٹرول کرنے میں۔ تو امید ہے کہ آپ کو تمام پوائنٹس کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ آپ کو اگر کوئی بھی کیوری، کوئی کویسچن کسی بھی فوڈ گروپ کے لحاظ سے، کسی بھی فوڈ کے بارے میں آپ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں کمنٹ میں مجھ سے ضرور پوچھیں، یا پھر جو ہے آپ مجھے فیس بک یا انسٹاگرام پر میسیج بھی کر سکتے ہیں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔